अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी और आप देख रहे हैं रियल फेस मीडिया। नाजरीन, 7 अक्टूबर 2001 का दिन, जब एक नाम नेहाद सुपर पावर, साइंस और टेक्नोलॉजी का हामिल दहशतगर्द मुल्क जदीद असलहे से लेस फौज और नेटो के 50 के करीब इत्तेहादी ममालिक के साथ एक ऐसी मुमलिकत पर चढ़ दौड़ता है जिसका जुर्म सिर्फ ये था कि उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सिर्फ कहा ही नहीं बल्कि इस पर अमल भी करके दिखाया, जिसने इस गए गुजरे मादी दौर में कुरूने उला की यादें ताज़ा कर दी, जिसने सारी दुनिया के राज निज़ामों को ठुकराते हुए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए निज़ाम को अपनी रियासत में नाफिज करने का ऐलान कर दिया। कुफ्फार को यह बात कहाँ हजम हो सकती थी कि दुनिया के किसी खित्ते में इस्लामी निज़ाम अपनी असली हालत में नाफिज कर दिया जाए। आलम कुफ्र और तागूत के नज़दीक दुनिया में कम्युनिज्म, सोशलिज्म, सेकुलरिज्म, आमरीयत और जमहूरियत में से कोई भी निज़ाम काबिल कबूल है, लेकिन इस्लाम ही एक ऐसा दीन है जिसका नफाज तागूत और आलम कुफ्र के लिए मौत का बाइस बन सकता है। इसी निज़ाम को रोकने के लिए अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया। इस हमले के लिए बिसात कैसे बिछाई गई, इसके लिए अगर हम अपने अक्ल शऊर की आंख खोल कर देखें तो हर चीज़ वाज़ेह नज़र आ जाएगी। अमेरिका अपने हमले का जवाब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर 9/11 के हमले को बताता है, लेकिन हकीकत में इस हमले की तैयारी इससे पहले की जा रही थी। 5 अक्टूबर 1999 को अक़वाम मुत्तहिदा ने अमरीकी और सहूनी दबाव पर तालिबान और अलकायदा को दहशतगर्द करार देकर अमरीका के लिए अफगानिस्तान पर हमले की राह हमवार कर दी। और यह बात तो सूरज की तरह अय्या है कि बैनुल अक़वामी इदारे अमरीका और यहूदियों के कंट्रोल में हैं और ये तमाम इदारे इनके मफाद और इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ काम कर रहे हैं। नाजरीन, अगर 9/11 हमला के गहराई में टेक्निकल बुनियादों पर जायजा लिया जाए तो ये हमला प्री प्लान्ड और प्लांटेड नजर आता है, जिसके बाद पूरी दुनिया के मुसलमानों पर जमीन तंग करने की मनसूबाबंदी की गई। 9/11 के बाद इस्लाम और मुसलमान को दुनिया में गाली बनाने की कोशिश की गई। दाढ़ी, पगड़ी, हिजाब और इस्लामी शायर का मजाक उड़ाया गया। इस्लामी हुलिये वालों को दुनिया के तहजीब याफ्ता, बज़ाह तहजीब याफ्ता ममालिक में नस्ली इम्तियाज का निशाना बनाया गया। एयरपोर्ट्स पर इनकी तजलील करने में कोई कसर न छोड़ी गई। मगर इस्लाम के खिलाफ जितना प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, यह इतना ही अमेरिका और मगरबी ममालिक में फैलता जा रहा था। नाजरीन, तालिबान और अमरीकी जंग को समझने के लिए इसकी तारीख पर नजर डालना जरूरी है। अमेरिका ने 2001 में अफगानिस्तान पर इब्तिदाई तौर पर फिजाई हमला किया और 1000 कमांडोज को अफगानिस्तान में उतारा, जिनमें मुतअद्दिद को तालिबान ने वासिल जहन्नुम कर दिया। पहले हमले के 12 दिन के बाद अमेरिका ने मजीद फौज अफगानिस्तान भेज दी। अक्टूबर से दिसंबर तक तालिबान और अमेरिका के दरमियान छोटी मोटी झड़पें जारी रहीं। दिसंबर में अमेरिका ने अपनी पूरी ताकत और तैयारी से तालिबान को कुचलने का मंसूबा बनाया। इस ऑपरेशन को तोरा बोरा का नाम दिया गया, जिसमें अमेरिकी CIA, नेशनल क्लैंडस्टाइन सर्विस, एयरबॉर्न, डेल्टा फोर्स और फजाइया ने हिस्सा लिया। लेजर गाइडेड मिसाइलों और डेजी कटर जैसी बमों की मां के साथ नॉन स्टॉप 72 घंटे की फजाई बमबारी और ऑपरेशन में पूरी कुव्वत ताकत झोंकने के बावजूद उन्हें ना मुल्ला उमर मिले और ना उसामा बिन लादेन। इस ऑपरेशन की नाकामी का एतराफ एक अमेरिकी मुसन्निफ पीटर बर्जन ने इन अल्फाज में किया है कि ऑपरेशन तोरा बोरा हालिया अमेरिकी फौजी गलतियों में सबसे बड़ी गलती थी। 2003 में अमेरिकी वजीर दिफा ने कहा कि अफगानिस्तान में मिशन मुकम्मल हो गया है और हमने अपने मुखालिफ तमाम ग्रोहों का खात्मा कर दिया है। अब यहां कोई खतरा नहीं, अब बहाली का अमल शुरू किया जाएगा। मगर बेवकूफ अमरीकी शायद अफगानियों की तारीख फरामोश कर चुके थे, जिन्होंने अंग्रेज को नाकों चने चिपवा दिए और बरतानिया के खिलाफ जंग में तमाम फौजियों को कत्ल करके सिर्फ एक फौजी को जिंदा छोड़ा ताकि वो अपने मुल्क में जाकर अपनी शिकस्त के किस्से सुना सके। इन्हीं अफगानियों ने 10 साल तक रूस जैसे सुर्ख रीछ का मुकाबला किया। वो सोवियत यूनियन जिसकी ताकत के सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता, वो जो पूरी दुनिया पर अपनी सल्तनत के ख्वाब देख रहा था, बिलाखिर अफगानिस्तान से ना सिर्फ शिकस्त खाकर भागा बल्कि पूरी दुनिया से कम्युनिज्म और सोवियत यूनियन का जनाजा निकल गया और सोवियत यूनियन कई टुकड़ों में तकसीम होकर रह गई। मगर ताकत के नशे में चूर अमेरिका इस बात को भूल चुका था कि अफगानिस्तान में आलमी ताकतें आती अपनी मर्जी से हैं मगर जाती अफगानियों की मर्जी से हैं। 2003 तक काबुल की सिक्योरिटी नेटो के पास थी। उस वक्त मुल्क में 42,000 से 65,000 तक नेटो फौजी अफगानिस्तान में तैनात थे। एक तरफ अमेरिका और इसके इत्तेहादी अपनी अफराधी कुव्वत बढ़ाते जा रहे थे, तो दूसरी तरफ तालिबान ने अपनी पूरी ताकत और ईमानी जज्बे के साथ अमेरिका के खिलाफ गोरिल्ला कार्रवाइयों का आगाज कर दिया, जिनमें 2005 और 6 में खासी तेजी देखने में आई। 2009 में ओबामा ने 17,000 मजीद फौजी अफगानिस्तान में भेज दिए।
اس کے باوجود وہاں حالات پر قابو پانا امریکہ اور اس کی کٹ پتلی کرزئی حکومت کے بس سے باہر ہوتا گیا۔ 2009 میں ہی اوباما نے کہا کہ افغانستان میں کامیابی اور امن کے لیے مستحکم پاکستان ضروری ہے، لہٰذا یہاں عسکریت پسندوں کی محفوظ پناہ گاہوں کا خاتمہ ضروری ہے۔ عالم کفر کے سربراہ کے اس بیان کے بعد پاکستان میں پہلے سے جاری ڈرون حملوں میں بہت تیزی آ گئی اور انہی ڈرون حملوں کی وجہ سے امریکہ اپنی جنگ کھینچ تان کر پاکستان میں لے آیا، جس میں پاکستان کو اپنی سیکیورٹی فورسز کے ہزاروں جوانوں سمیت 80,000 کے قریب قیمتی جانوں کی قربانی دینا پڑی اور اربوں روپے کا معاشی نقصان بھی برداشت کرنا پڑا۔ 2004 سے 2013 تک امریکن فاؤنڈیشن کے مطابق کل 369 ڈرون حملے کیے گئے، جن میں 2291 عسکریت پسند، 286 عام شہری، 274 نامعلوم اور کل 2851 ہلاکتیں ہوئیں۔ مگر یہ تو ازلی جھوٹے امریکہ کا بیان تھا۔ اس کے برعکس بیورو آف انویسٹیگیٹو جرنلزم کے اعداد و شمار کے مطابق 419 ڈرون حملے ہوئے۔ کل اموات میں سے 965 عام شہری، 172 سے 207 بچے شہید ہوئے، جبکہ ان حملوں میں القاعدہ کے صرف 84 لوگ نشانہ بنے جو امریکہ کا بظاہر ٹارگٹ تھے، یعنی ہزاروں معصوموں کا خون امریکی گردن پر ہے۔ 2010 کے بعد امریکہ اپنی ہار دیکھتے ہوئے طالبان سے مذاکرات کی کوششیں کرنے لگا، لیکن طالبان کو مذاکرات کی کوئی جلدی نہ تھی، وہ تو اپنے شہداء کا پورا بدلہ لینا چاہتے تھے۔ آخرکار 2011 میں طالبان کی شرائط پر مذاکرات کا آغاز ہوا۔ 1 سال بعد قطر میں باقاعدہ مذاکرات شروع ہوئے۔ 7 سال تک ان مذاکرات اور طالبان امریکہ جنگ میں اتار چڑھاؤ آتا رہا۔ 2019 تک طالبان افغانستان کے بیشتر علاقوں کو امریکہ اور اس کی کٹ پتلی حکومت سے واپس لے کر پھر امارت اسلامیہ میں شامل کر چکے تھے۔ پچھلے سال پاکستان کے تعاون سے امریکہ اور طالبان کے درمیان قطر میں امن معاہدہ ہو گیا۔ یہ معاہدہ بھی طالبان کی جیت قرار دیا جا رہا ہے۔ اس جنگ کی ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک طرف امریکہ افغانستان پر ڈیزی کٹر جیسے بم پھینک کر اسے کھنڈرات میں تبدیل کر رہا تھا، تو دوسری طرف بحالی کے نام پر 2001 سے 2009 تک 38 ارب ڈالر کی رقم بھی لگا رہا تھا۔ ناظرین، اس سے عالمی طاقتوں کے دوہرے معیار سمجھ آتے ہیں کہ ایک طرف خود ہی تباہی کا سامان کرتے ہیں اور دوسری طرف تعمیر کے نام پر ہمدردیاں سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کل جنہیں دہشت گرد کہا وہی آج کے پرامن ٹھہرے، کل جنہیں مارنے آئے تھے آج انہی سے زندگی کی بھیک مانگ رہے ہیں، کل جنہیں سافٹ ٹارگٹ، جاہل گنوار اور جڈ اور زمانے سے بے بہرا کہا، آج ان کے بارے میں امریکی صدر ٹرمپ کہتا ہے کہ طالبان ٹف اور سمارٹ ہیں۔ ہم طالبان کے ساتھ معاملات کو بہت اچھی طرح نمٹا رہے ہیں۔ طالبان کا موقف سخت ہے، وہ سمجھ بوجھ سے کام لے رہے ہیں اور بہت ہوشیار ہیں۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ اس جنگ میں امریکہ افغانستان میں تنہا نہیں تھا۔ 50 کے قریب ممالک افغانستان میں امریکہ کی مدد کے لیے موجود تھے۔ اس تناظر میں دیکھا جائے تو افغانستان میں امریکہ کی شکست صرف امریکہ کی شکست نہیں، یہ پورے مغرب اور اس کے اتحادیوں کی شکست ہے۔ طالبان نے ایک بار امریکیوں سے کہا تھا کہ تم ہمارا مقابلہ کیا کرو گے، ہمارے پاس وقت ہے جبکہ تمہارے پاس صرف گھڑی۔ اللہ تعالیٰ نے امریکہ کی شکست کی طرح طالبان کے اس تجزیے کو بھی تاریخی بنا دیا اور بالآخر ثابت ہوا کہ افغانستان میں امریکہ کے پاس صرف گھڑی تھی، وقت طالبان کے پاس تھا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ وقت ہمیشہ حق کے پاس ہوتا ہے، باطل کے پاس گھڑی ہوتی ہے۔ وقت مظلوم کے پاس ہوتا ہے، ظالم کے پاس گھڑی۔ ناظرین، اس ساری تاریخ پر نظر دوڑائیں تو کئی حقیقتیں آشکار ہوتی ہیں۔ بظاہر طاقتور نظر آنے والے کتنے کمزور ہیں۔ اگر آپ کا نظریہ حق ہے اور خدا پر کامل یقین ہے تو پھر ساری دنیا کی طاقتیں مل کر بھی آپ کو شکست نہیں دے سکتی۔ طالبان نے اس بات کو سچ کر دیا کہ جنگیں ٹیکنالوجی، اسلحہ اور بہترین فوج کے بل بوتے پر نہیں جیتی جا سکتی۔ جنگ عزم و ہمت، نظریے پر پختگی اور استقامت کے زور پر لڑی اور جیتی جاتی ہے۔ اللہ کریم ہمیں بھی ایمان، نظریے پر پختگی اور استقامت جیسے زیوروں سے آراستہ فرمائے۔